बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4TV का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। मिडल ईस्ट के हालात दिन ब दिन संगीन होते नजर आ रहे हैं। अरब लीग की काहिरा में हंगामी मीटिंग हुई जिसमें ईरान पर तबर्रा किया गया और हिजबुल्लाह को दहशतगर्द तंजीम करार देने का फैसला किया गया। इस खबर के तमाम पहलुओं की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइन। अरब लीग ने कहा ईरान की जारहियत नाकाबिल कबूल है, कौमी सलामती को खतरा हो तो खामोश नहीं बैठेंगे, सऊदी अरब की वार्निंग। काहिरा मीटिंग के बाद अरब लीग ने हिजबुल्लाह को दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया, कहा कार्रवाई के लिए सिक्योरिटी काउंसिल जाएंगे। फलस्तीनी तंजीमों और लेबनान ने अरब लीग के फैसले को रद्द कर दिया, कहा अमेरिका और इसराइल को फायदा होगा। साद हरीरी मंगल को इजिप्ट का दौरा करेंगे, क्या वजीर आजम बेरूत वापस आएंगे, सस्पेंस बरकरार। लेबनान मसले पर जर्मनी के साथ तनाव के बीच सऊदी ओहदेदार ने बर्लिन का दौरा रद्द कर दिया। हमास ने पीएलओ पर अमेरिका की शर्तों को रद्द कर दिया, कहा फलस्तीनी कौम को ब्लैकमेल किया जा रहा है। जर्मनी में हुकूमत बनाने पर बातचीत टूट गई, क्या एंजेला मर्केल का दौर खत्म हो गया, सदर नए इलेक्शंस का ऐलान कर सकते हैं। चाइना के मिसाइल्स दुनिया में कहीं भी वार कर सकते हैं, बीजिंग ने रामनाथ कोविंद के अरुणाचल दौरे पर किया एतराज। राहुल गांधी अगले महीने कांग्रेस की बागडोर संभाल लेंगे, क्या नए साल में नए सदर नई किस्मत लाएंगे। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अरब मुल्कों की तंजीम अरब लीग की एक अहम मीटिंग हुई जिसमें कहा गया कि वो ईरान की जारहियत को कबूल नहीं कर सकते। इस मौके पर सऊदी अरब ने वार्निंग दी कि अगर सऊदी अरब की कौमी सलामती को खतरा हो गया तो वो खामोश नहीं बैठेगा। ये मीटिंग काहिरा में हुई। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा आदिल अल जुबैर ने अरब लीग के वज़ीरों की मीटिंग से खिताब करते हुए कहा कि हम अपनी सिक्योरिटी की हिफाजत के लिए ईरान की जारहाना पॉलिसियों से मुकाबला करने के लिए संजीदा है। अरब मुल्कों के वज़ीरों ने सऊदी अरब से यकजहती का इजहार किया और कहा कि वो ईरान की जारहियत के खिलाफ उसके किसी भी कदम की तायद करेंगे। मीटिंग में ईरान को खबरदार किया गया कि वो उनके मुल्कों के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी बंद करे और हिजबुल्लाह और अलहूसियों की मदद करना छोड़ दे। इस मौके पर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल से कहा गया कि ईरान की जारहियत पर गौर के लिए वो एक हंगामी मीटिंग करे। सऊदी अरब की दरख्वास्त में कहा गया कि ये मीटिंग मंगल को ही होनी चाहिए। यूएई, बहरीन और कुवैत ने भी ऐसी मीटिंग की तायद की। हाल ही में यमन से रियाद एयरपोर्ट की तरफ एक मिसाइल छोड़ा गया था जिसे मार गिराने का दावा किया गया। सऊदी ओहदेदारों ने इस हमले के लिए ईरान को जिम्मेदार ठहराया और कहा कि ईरान यमन के अलहूसियों को हथियार दे रहा है, लेकिन ईरान ने ऐसे इल्जामात को रद्द कर दिया। इस हमले के बाद ही सऊदी इत्तेहाद ने यमन की नाकाबंदी की। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा आदिल अल जुबैर ने अरब लीग की मीटिंग से खिताब करते हुए कहा कि ईरानी मिसाइल्स मुक़द्दस मकामात का एहतराम नहीं करते। रियाद पर हमले से सऊदी अरब के खिलाफ ईरान की जारहियत का अंदाज़ा होता है और इससे पता चलता है कि ईरान की दखल अंदाजी किस कदर संगीन मसला है। अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल अहमद अबुल गैस ने कहा कि रियाद पर हमला ईरान की जारहियत का एक पैगाम था जो हमारे लिए नाकाबिल कबूल है। उन्होंने कहा कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम पूरे खित्ते के लिए खतरा है। उन्होंने कहा कि ईरान ने हदें पार कर दी हैं। उन्होंने खित्ते को तबाही की दहलीज पर ला दिया है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि ईरान खित्ते के बहरानों को हवा देने के लिए मसलकी चालें चल रहा है और यमन को सऊदी अरब और अरब दुनिया के लिए कांटा बनाना चाहता है। अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल ने ईरान से कहा कि वो खित्ते के ताल्लुक से अपनी पॉलिसियां बदले और दखल अंदाजियां रोके।
بحرین کے وزیر خارجہ خالد بن احمد الخلیفہ نے کہا کہ لبنان پوری طرح سے حزب اللہ کے کنٹرول میں آ گیا ہے۔ لبنان کے وزیر خارجہ جبران باسل نے اتوار کو ہونے والی اس میٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ ان کی جگہ لبنان کی نمائندگی عرب لیگ میں لبنان کے سفیر اینٹونی عزام نے کی۔ عراق کے وزیر خارجہ ابراہیم الجعفری نے بھی، جو ایران اور حزب اللہ کی تائید کرتے رہے ہیں، اس میٹنگ میں حصہ نہیں لیا، بلکہ وزارت خارجہ میں عراق کے انڈر سیکریٹری نثار خیر نے میٹنگ میں شرکت کی۔ عرب لیگ کی یہ میٹنگ ایک ایسے وقت ہوئی جب سعودی عرب اور ایران کے درمیان لبنان اور دوسرے مسائل پر سخت تناؤ پایا جاتا ہے۔ عرب لیگ کے سیکریٹری جنرل نے قاہرہ میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عرب ملکوں نے حزب اللہ کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے سے اتفاق کیا ہے اور اگلے قدم کے طور پر وہ UN سیکیورٹی کونسل جا سکتے ہیں۔ عرب لیگ میں لبنان کے نمائندے اینٹونی عزام نے اس بیان کو رد کر دیا اور کہا کہ حزب اللہ لبنان کے عوام کے بڑے حصے کی نمائندگی کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ لبنان کی پارلیمنٹ میں بھی حزب اللہ کی نمائندگی ہے۔ لبنان کی حکومت اور فلسطینی تنظیموں نے حزب اللہ کو مزاحمتی تحریک نہیں بلکہ دہشت گرد تنظیم قرار دینے پر عرب لیگ پر تنقید کی ہے۔ لبنان کے وزیر خارجہ جبران باسل نے ایک بیان میں کہا کہ وہ حزب اللہ کو دہشت گرد تنظیم نہیں سمجھتے کیونکہ وہ لبنان کی ایک بنیاد ہے۔ فلسطینی تنظیموں نے کہا کہ عرب لیگ کے اس فیصلے سے اسرائیل اور امریکہ کا فائدہ ہوگا اور اس کا مقصد سعودی حکومت کو مطمئن کرنا ہے۔ فلسطینی تنظیموں کے اتحاد نے اس فیصلے کو خطرناک بتایا اور کہا کہ حزب اللہ اسرائیل اور دہشت گردی کے خلاف مزاحمت کی سب سے بڑی علامت ہے۔ اسرائیل کے ایک وزیر نے پہلی مرتبہ یہ بات مانی ہے کہ اسرائیل کے سعودی عرب کے ساتھ خفیہ تعلقات ہیں۔ وزیر توانائی یووال اسٹنزر نے آرمی ریڈیو کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہمارے کئی مسلم اور عرب ملکوں کے ساتھ خفیہ تعلقات ہیں، ہمیں ان تعلقات پر کوئی شرمندگی نہیں ہے، لیکن سعودی عرب چاہتا ہے کہ اسرائیل ان تعلقات کو چھپا کر رکھے اور تل ابیب کو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ حال ہی میں اسرائیل کے آرمی چیف نے بھی کہا تھا کہ وہ ایران سے مقابلہ کرنے کے لیے سعودی عرب کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ لبنان کے وزیر اعظم سعد حریری منگل کو ایجپٹ کا دورہ کریں گے اور صدر عبد الفتح السیسی سے ملاقات کریں گے۔ حریری سعودی عرب سے فرانس پہنچے جہاں انہوں نے صدر ایمانوئل میکرون سے ملاقات کی۔ ایسی خبر ہے کہ وہ چہارشنبے کو لبنان پہنچیں گے اور ملک کی آزادی کے دن کی تقریب میں حصہ لیں گے، لیکن اس تعلق سے ابھی یقین سے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ سعد حریری نے حال ہی میں سعودی عرب سے استعفے کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد لبنان اور مڈل ایسٹ میں ہلچل مچ گئی ہے۔ سعد حریری کے 2 بچے اب بھی سعودی عرب میں ہیں۔ پوپ فرانسس نے لبنان اور مڈل ایسٹ میں امن کی اپیل کی ہے۔ ویٹیکن میں اتوار کو خطاب کرتے ہوئے پوپ نے مڈل ایسٹ کے حالات پر فکر مندی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ جنگ سے متاثرہ علاقوں میں لوگ جس طرح رہ رہے ہیں اس پر وہ کافی فکر مند ہے۔ وہ پوری دنیا خاص طور پر مڈل ایسٹ میں تناؤ کم کرنے کی اپیل کرتے ہیں۔ ترکی، رشیا اور ایران کے وزیروں نے سیریا بحران پر ایک بار پھر بات چیت کی۔ جنیوا میں اگلے ہفتے سیریا کے بارے میں ایک میٹنگ ہونے والی ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف، ترکی کے وزیر خارجہ میولوت کاوسوگلو اور رشیا کے وزیر خارجہ سرجی لاوروف نے جنیوا بات چیت سے پہلے ترکی کے شہر انطالیہ میں ملاقات کرتے ہوئے سیریا بحران کے مختلف پہلوؤں پر بات چیت کی۔ عراق کی سپریم کورٹ نے کردستان کی آزادی کے سوال پر ہونے والے ریفرینڈم کو غیر دستوری قرار دیا ہے۔ عدالت نے کہا کہ اس ریفرینڈم کے نتیجوں کو قبول نہیں کیا جا سکتا۔ حال ہی میں کردستان کی آزادی کے سوال پر ریفرینڈم کے بعد عراق کی مرکزی فورسز نے اس کے زیادہ تر حصوں پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ سعودی عرب کے ایک پینل نے یمن میں سعودی اتحاد کے حملوں کو جائز ٹھہرایا ہے۔ اسے ایک آزاد پینل کی رپورٹ بتایا گیا۔ عرب میڈیا میں اس پینل کے ترجمان اور ایڈوائزر منصور احمد المنصور کے حوالے سے کہا گیا کہ تحقیقاتی پینل نے تمام معاملات کا جائزہ لیا۔ یمن میں سعودی اتحاد کی بمباری میں کئی سویلینز بھی زد میں آنے کی خبریں ملی ہیں، جس پر کافی تنقیدیں کی جا رہی ہیں۔ فلسطینی تنظیم حماس نے امریکہ کی طرف سے تنظیم آزادی فلسطین PLO پر اسرائیل کے ساتھ بات چیت کے لیے رکھی گئی شرطیں رد کر دی ہیں اور کہا ہے کہ یہ فلسطینی قوم کو بلیک میل کرنے کی کوشش ہے۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے حماس کا ایک بیان جاری کیا جس میں کہا گیا کہ PLO پر امریکہ کا دباؤ دراصل اسرائیل کو فلسطینیوں کے خلاف جرائم جاری رکھنے میں اس کی مدد کرنے کے برابر ہے اور یہ فلسطینیوں کے قاتلوں اور جلادوں کی مدد کرنے جیسا ہے۔ 2 دن پہلے امریکی حکومت نے فلسطینی اتھارٹی سے کہا تھا کہ وہ اسرائیل کے ساتھ سنجیدہ بات چیت کرے ورنہ امریکہ میں PLO کے دفتر بند کر دیے جائیں گے۔ ایران کے سپریم لیڈر سید علی خامنائی نے زلزلے سے متاثرہ کرمانشاہ صوبے کا دورہ کیا۔ انہوں نے سب سے زیادہ متاثرہ ٹاؤن سرکول ذہاب میں متاثرہ خاندانوں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر خامنائی نے کہا کہ مجھے وہی درد محسوس ہو رہا ہے جو آپ کے دلوں میں ہے، کاش میں آپ کے اچھے دنوں میں آپ سے ملتا۔ حال ہی میں ایران عراق سرحد پر ایک طاقتور زلزلہ آیا تھا۔ اس زلزلے سے ایران میں 436 لوگ ہلاک ہوئے۔
जर्मनी में एक सियासी बहरान पैदा हो गया है। नई हुकूमत बनाने के बारे में चांसलर एंजेला मर्केल की पार्टी और दूसरी जमातों के दरमियान बातचीत नाकाम हो गई है। इस तरह मुल्क में फिर से इलेक्शंस के अंदेशे पैदा हो गए हैं। जर्मनी में कई महीनों से सियासी बेचैनी देखी जा रही है। बातचीत का टूटना एंजेला मर्केल के लिए एक धक्का है। 2 महीने पहले जर्मनी में इलेक्शंस हुए थे। ये 12 साल में एंजेला मर्केल के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। कई हफ्तों से सियासी पार्टियों के दरमियान बातचीत हो रही थी। एक अपोजिशन लीडर ने कहा कि उनके दरमियान भरोसे की कोई बुनियाद नहीं है। जर्मनी में आगे क्या होगा इस बारे में उलझन है, लेकिन एंजेला मर्केल ने अंदाजों के दरमियान सदर फ्रैंक वाल्टर स्टीनमेयर से मुलाकात की, जो दोबारा इलेक्शंस का ऐलान कर सकते हैं। एंजेला मर्केल ने कहा कि उन्हें बातचीत टूटने पर अफसोस है। उन्होंने कहा कि उन्होंने बाकायदा तौर पर सदर को बताया है कि बातचीत नाकाम हो गई है। एंजेला मर्केल के ब्लॉक ने सितंबर में होने वाले चुनाव में सबसे ज्यादा सीटें हासिल की थी, लेकिन वोटर्स ने आमतौर पर बड़ी जमातों को रद्द कर दिया था। एंजेला मर्केल को नई हुकूमत बनाने के लिए पूरी ताईद हासिल नहीं हुई। ये बात साफ नहीं है कि क्या इस बहरान से एंजेला मर्केल का दौर खत्म हो जाएगा, लेकिन इस हवाले से क़यास आराई और अंदाजे लगाए जा रहे हैं। सऊदी अरब ने लेबनान मसले पर जर्मनी के साथ तनाव के बीच अपने एक सीनियर ओहदेदार के बर्लिन दौरे को कैंसिल कर दिया। हाल ही में सऊदी अरब ने जर्मन वजीर खारजा के बयान पर एहतजाज करते हुए बर्लिन से अपने सफीर को वापस बुला लिया था। जर्मनी के वजीर खारजा सिगमार गैब्रिएल ने लेबनान के हालात पर तबसरा करते हुए कहा था कि यूरोपीय मुल्क लेबनान में किसी भी मुहिमजोई या एडवेंचरिज्म को कबूल नहीं करेंगे। एक न्यूज़ वेबसाइट स्पीगल ऑनलाइन ने इस दौरान बताया कि इस हफ्ते जर्मनी में एक मीटिंग होगी जिसमें मिडल ईस्ट, खासतौर पर यमन की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। जर्मनी के एक सिफारतकार ने कहा कि वजीर आजम साद हरीरी को बेरूत वापस जाना चाहिए। दुनिया भर से मैं वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद और खबरों के साथ साथ देखेंगे अबू धाबी में आधी से ज्यादा शादियां 3 साल के अंदर टूट रही हैं और फिल्म पद्मावती पर सियासी खेल जारी है। So lucky. टोली चौकी मूवी प्लैनेट वाले होलसेल और कॉस्ट टू कॉस्ट प्राइजेस दे रहे। वाओ, CDs, DVDs of old and new collection of all language songs and movies, branded mobiles, home theater projectors, pen drive, memory card, headphones, portable DVD players, Wi-Fi routers, digital camera, trimmers, hair dryers, hard disk, mouse, keyboard and monitors. Best wholesale showroom. Thank you, ma'am. Visit again. Best prices, best showroom. That's the reason, ma'am. Our business runs on trust and honesty as per the customer requirement. So, Movie Planet is the only showroom which can change your high-tech needs with superb wholesale comfort. Hey, Movie Planet! वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं शजीउल्लाह फरास्त। इस खबरनामे में हम आपके लाते हैं दुनिया की गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। अरब लीग ने कहा ईरान की जारहियत नाकाबिल कबूल है। कौमी सलामती को खतरा हो तो खामोश नहीं बैठेंगे, सऊदी अरब की वार्निंग। काहिरा मीटिंग के बाद अरब लीग ने हिजबुल्लाह को दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया। कहा कार्रवाई के लिए सिक्योरिटी काउंसिल जाएंगे। फलस्तीनी तंजीमों और लेबनान ने अरब लीग के फैसले को रद्द कर दिया। कहा अमेरिका और इसराइल को फायदा होगा। साद हरीरी मंगल को इजिप्ट का दौरा करेंगे। क्या वजीर आजम बेरूत वापस आएंगे? सस्पेंस बरकरार। लेबनान मसले पर जर्मनी के साथ तनाव के बीच सऊदी ओहदेदार ने बर्लिन का दौरा रद्द कर दिया। हमास ने PLO पर अमेरिका की शर्तों को रद्द कर दिया। कहा फलस्तीनी कौम को ब्लैकमेल किया जा रहा है। जर्मनी में हुकूमत बनाने पर बातचीत टूट गई। क्या एंजेला मर्केल का दौर खत्म हो गया? सदर नए इलेक्शंस का ऐलान कर सकते हैं।
چائنا کے میزائلز دنیا میں کہیں بھی وار کر سکتے ہیں، بیجنگ نے رام ناتھ کووند کے اروناچل دورے پر کیا اعتراض۔ راہل گاندھی اگلے مہینے کانگریس کی باغ ڈور سنبھال لیں گے، کیا نئے سال میں نئے صدر نئی قسمت لائیں گے؟ ڈائریکٹ انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو ایران اور یورپی یونین کے عہدیداروں کی ایک میٹنگ ہوئی جس میں نیوکلیئر ڈیل پر عمل کے بارے میں بات چیت کی گئی۔ ارنا نیوز ایجنسی نے یہ خبر دی ہے۔ یورپی یونین کی ڈپٹی پولیٹیکل ڈائریکٹر ہیلگا شمیز نے ایران کے نائب وزیر خارجہ عباس عراقچی سے تہران میں ملاقات کی۔ اس سے پہلے بھی ایران اور یورپی یونین کے عہدیداروں کے بیچ تہران اور بروسلز میں ایسی بات چیت کے 2 راؤنڈ ہو چکے ہیں۔ یہ بات چیت ایک ایسے وقت ہوئی جب امریکہ اس ڈیل کو رد کرنے پر غور کر رہا ہے، لیکن یورپی ملک چاہتے ہیں کہ اس سمجھوتے کو برقرار رکھا جائے۔ افریقہ کے ملک موروکو میں غذا کی تقسیم کے دوران بھگدڑ کا سانحہ پیش آیا جس سے کم 18 لوگ ہلاک ہو گئے اور کئی زخمی ہوئے۔ مرنے والوں کی تعداد اور زیادہ ہو سکتی ہے۔ یہ واقعہ السویدا صوبے میں پیش آیا۔ زمبابوے کے صدر رابرٹ موگابے نے استعفیٰ دینے کے لیے انہیں دی گئی ڈیڈ لائن کو نظر انداز کر دیا ہے۔ ان کی پارٹی نے خود یہ ڈیڈ لائن دی تھی۔ امید کی جا رہی تھی کہ زمبابوے کے صدر اتوار کی رات قوم سے خطاب میں اپنے استعفے کا اعلان کریں گے، لیکن 37 سال سے زیادہ عرصے تک حکومت کرنے والے موگابے نے استعفے کا اعلان نہیں کیا۔ رابرٹ موگابے نے اشارہ دیا کہ وہ کچھ اور وقت حکومت میں رہنا چاہتے ہیں، حالانکہ ان پر استعفے کے لیے کئی گوشوں کی طرف سے دباؤ ہے۔ میانمار کے لیڈر آنگ سان سوچی نے جن پر روہنگیا مسلمانوں کی نسل کشی کے لیے دنیا بھر میں تنقیدیں کی جا رہی ہیں، الزام لگایا کہ دنیا بھر میں دہشت گردی پھیلنے کی وجہ غیر قانونی امیگریشن ہے۔ سوچی نے میانمار کے دارالحکومت میں ایک تقریر کرتے ہوئے یہ بات بتائی۔ انہوں نے ایشین ملکوں کے وزیروں اور یورپی عہدیداروں کی میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میانمار اور دوسرے ملکوں کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جنگوں اور بدامنی سے ترقی متاثر ہوتی ہے۔ میانمار کے دارالحکومت میں یورپی یونین کے خارجہ پالیسی چیف فیڈریکا موگیرینی نے سوچی سے ملاقات کی اور روہنگیا بحران پر بات چیت کی۔ میانمار سے پہلے انہوں نے بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ کا دورہ کیا اور وہاں وزیر اعظم شیخ حسینہ سے ملاقات کی۔ اس موقع پر شیخ حسینہ نے یورپی عہدیدار کو روہنگیا ریفیوجیوں کے سیلاب سے پیدا ہونے والے مسائل کے بارے میں بتایا۔ ابوظہبی میں 50% سے زیادہ شادیاں 3 سال سے زیادہ نہیں ٹکتی۔ ایک سرکاری رپورٹ میں یہ بات بتائی گئی۔ ابوظہبی کے اسٹیٹسٹکس سینٹر نے جو رپورٹ جاری کیا اس کے مطابق 2016 میں 1922 طلاق ہوئے۔ رپورٹ کے مطابق 28.2% طلاق کے معاملات سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی شادیاں 1 سال بھی نہیں چلیں۔ اس رپورٹ میں کہا گیا کہ پچھلے سال 5892 شادیاں ہوئیں۔ اب دیکھتے ہیں اپنے ملک کی کچھ خبریں۔ راہل گاندھی جلد ہی کانگریس پارٹی کی باغ ڈور سنبھال لیں گے۔ کانگریس ورکنگ کمیٹی کی ایک میٹنگ ہوئی جس میں پارٹی صدر کو چننے کے لیے الیکشن کے شیڈیول کو منظوری دے دی گئی۔ یہ میٹنگ نئی دہلی میں سونیا گاندھی کے مکان پر ہوئی۔ اس سلسلے میں 1 دسمبر کو نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا اور ضرورت پڑنے پر 16 دسمبر کو ووٹنگ ہوگی۔ ووٹوں کی گنتی 19 دسمبر کو ہوگی۔ اس طرح یہ تقریباً طے ہے کہ 2018 کے نئے سال سے کانگریس ایک نئے صدر کی نگرانی میں نئے ارادوں کے ساتھ کام کرے گی۔ سونیا گاندھی نے ورکنگ کمیٹی میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے مرکزی حکومت پر تنقید کی اور الزام لگایا کہ وہ معمولی وجوہات پر پارلیمنٹ کے سرمائی سیشن کو سبوتاج کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت جواب دہی سے نہیں بچ سکتی۔ سونیا گاندھی نے الزام لگایا کہ وزیر اعظم آدھی رات کے وقت پارلیمنٹ میں خامیوں سے بھرپور GST کا جشن منا سکتے ہیں، لیکن پارلیمنٹ کا سامنا کرنے کا ان میں حوصلہ نہیں ہے۔ انہوں نے مرکزی حکومت پر الزام لگایا کہ وہ جواہر لال نہرو اور اندرا گاندھی کے کارناموں کو جھٹلاتے ہوئے جدید ہندوستان کی تاریخ بدلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ سابق وزیر اعظم منموہن سنگھ، راہل گاندھی، سینئر لیڈرز ملکارجن کھرگے، پی چدمبرم اور دوسروں نے میٹنگ میں حصہ لیا۔ سمجھا جاتا ہے کہ صدارتی چناؤ میں راہل گاندھی اکیلے امیدوار ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے پارٹی کے تنظیمی چناؤ کے لیے 31 دسمبر کی مہلت مقرر کی ہے۔ گجرات اسمبلی الیکشنز کے دوسرے مرحلے کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ گجرات میں 93 حلقوں کے لیے 14 دسمبر کو دوسرے مرحلے کے تحت ووٹنگ ہوگی۔ نامینیشنز داخل کرنے کی آخری تاریخ 27 نومبر ہے۔ چیف منسٹر گجرات وجے روپانی نے راجکوٹ حلقے سے اپنا نامینیشن داخل کیا۔ اتوار کی شام کانگریس نے گجرات الیکشنز کے لیے اپنے امیدواروں کی پہلی لسٹ جاری کی۔ بی جے پی کے سینئر لیڈر اور مرکزی وزیر فینانس ارون جیٹلی نے چیف منسٹر گجرات وجے روپانی کی نامینیشن داخل کرنے کے موقع پر کہا کہ انہیں یقین ہے کہ الیکشنز میں بی جے پی بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گی۔
हार्दिक पटेल और कांग्रेस के दरमियान इत्तेहाद के बारे में अब तक सूरत-ए-हाल साफ नहीं हुई और उलझन बरकरार है। इस दौरान गुजरात के सूरत शहर में कांग्रेस के दफ्तर पर हार्दिक पटेल के हामियों के हमले की खबर है, जिससे सूरत-ए-हाल और पेचीदा हो गई। पता चला है कि कांग्रेस और हार्दिक पटेल के दरमियान रिजर्वेशन और टिकटों की तकसीम के मसले पर इख्तिलाफात बरकरार हैं। चाइना ने सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद के अरुणाचल प्रदेश दौरे पर तनकीद की है और कहा है कि हिंदुस्तान को चाहिए कि वो सरहदी तनाज़े को पेचीदा करने से बाज आ जाए। चाइना की वजारत खारजा की तर्जुमान ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि चाइना की हुकूमत कभी भी नाम नेहाद अरुणाचल प्रदेश को तस्लीम नहीं करेगी और इस ताल्लुक से हमारा नुक्ता नज़र बिल्कुल साफ है। उनसे अरुणाचल प्रदेश में रामनाथ कोविंद के दौरे के बारे में पूछा गया था। चाइना अरुणाचल प्रदेश को साउथ तिब्बत कहता है। चाइना की हुकूमत हमेशा अरुणाचल प्रदेश में हिंदुस्तान के सीनियर ओहदेदारों के दौरों पर एतराज़ करती रही है। इस दौरान एक रिपोर्ट में कहा गया कि चाइना की फौज में अगले साल बाद ऐसे नए मिसाइल्स शामिल किए जाएंगे जो दुनिया के किसी भी मकाम को निशाना बना सकते हैं। इन मिसाइल्स की रेंज कम से कम 12,000 किलोमीटर होगी। बीजिंग से मिलने वाली रिपोर्ट में इन जदीद मिसाइल्स के बारे में कहा गया जो न्यूक्लियर हथियारों के साथ भी किसी भी बर्रे-ए-आज़म में किसी भी मुल्क को किसी भी मकाम को निशाना बना सकते हैं। फिल्म पद्मावती की रिलीज को रोक दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद उसके खिलाफ मुजाहरों और सियासत का सिलसिला जारी है। मध्य प्रदेश की हुकूमत ने भी दूसरी दो रियासतों की तरह इस पर पाबंदी लगा दी है। पद्मावती 150 हिंदुस्तान और श्रीलंका के दरमियान पहला क्रिकेट टेस्ट मैच ड्रॉ हो गया है। श्रीलंका को कामयाबी के लिए 231 रन बनाने थे और उसने सिर्फ 75 पर 7 विकेट खो दिए। खराब रोशनी की वजह से खेल को जल्द खत्म कर दिया गया। इससे पहले हिंदुस्तान ने अपनी दूसरी इनिंग्स 237 रनों की लीड हासिल करते हुए डिक्लेयर की। कैप्टन विराट कोहली ने अपनी 18वीं टेस्ट सेंचुरी बनाई और 104 पर नॉट आउट रहे। हिंदुस्तान ने अपनी दूसरी इनिंग्स 8 विकेट पर 352 पर डिक्लेयर की। केएल राहुल ने 79 और शिखर धवन ने 94 रन बनाए। इस मैच में काफी वक्त बारिश और खराब रोशनी की नजर हो गया। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। अरब लीग ने कहा ईरान की जारहियत नाकाबिल कबूल है। कौमी सलामती को खतरा हो तो खामोश नहीं बैठेंगे, सऊदी अरब की वार्निंग। काहिरा मीटिंग के बाद अरब लीग ने हिजबुल्लाह को दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया। कहा कार्रवाई के लिए सिक्योरिटी काउंसिल जाएंगे। फलस्तीनी तंजीमों और लेबनान ने अरब लीग के फैसले को रद्द कर दिया। कहा अमेरिका और इसराइल को फायदा होगा। साद हरीरी मंगल को इजिप्ट का दौरा करेंगे। क्या वजीर आजम बेरूत वापस आएंगे? सस्पेंस बरकरार। लेबनान मसले पर जर्मनी के साथ तनाव के बीच सऊदी ओहदेदार ने बर्लिन का दौरा रद्द कर दिया। हमास ने पीएलओ पर अमेरिका की शर्तों को रद्द कर दिया। कहा फलस्तीनी कौम को ब्लैकमेल किया जा रहा है। जर्मनी में हुकूमत बनाने पर बातचीत टूट गई। क्या एंजेला मर्केल का दौर खत्म हो गया? सदर नए इलेक्शंस का ऐलान कर सकते हैं। चाइना के मिसाइल्स दुनिया में कहीं भी वार कर सकते हैं। बीजिंग ने रामनाथ कोविंद के अरुणाचल दौरे पर किया एतराज। राहुल गांधी अगले महीने कांग्रेस की बागडोर संभाल लेंगे। क्या नए साल में नए सदर नई किस्मत लाएंगे? ये थी आज की खबरें। अब शेजुल्ला फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।